बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम आयशा मेहर। आई एम फ्रॉम फैसलाबाद में ही पली बड़ी, यहीं तालीम हासिल की। मास्टर्स इन इंग्लिश लिटरेचर, मास्टर्स इन एजुकेशनल प्लानिंग एंड मैनेजमेंट, एम.एड. I am CEO of Sahar Foundation, CEO of Little Rosie School System. I am columnist, trainer, Islamic scholar and also a writer. 10 साल मैंने बतौर इस्लामिक स्कॉलर ख़वातीन की ज़िंदगियों में वैल्यू ऐड करने की कोशिश की। अल्लाह पाक ने मुझसे कॉलमिस्ट का काम लिया। मैं एजुकेशनल, पेरेंटिंग पे और सेल्फ हेल्प टॉपिक्स पे कॉलम लिखती हूँ और हाल ही में मेरी किताब फ़ख्रे जहाँ मैं उस्ताद हूँ शाया हुई है। अल्लाह पाक की रहमत से सहर फाउंडेशन के तहत भी बहुत सारे असातिज़ा और पेरेंट्स और बच्चों की ज़िंदगियों में वर्चुअल और लाइव जो ट्रेनिंग सेशन है, फ़ेस टू फेस जाके ट्रेनिंग सेशन करने का मौका मिला। लिखने पढ़ने का और सीखने का शौक़ मुझे बचपन से ही था। मैंने सबसे पहली अपनी ज़िंदगी में जो नात शरीफ क्रिएट की वो 7th क्लास में की और अगले दिन मैंने उसे असम्बली में पढ़ा, जिसे सुन के मेरे असातिज़ा कराम बड़े खुश हुए। फर्स्ट ईयर में मैंने एक नावल लिखा जो उस वक्त के मुकामी अखबार में शाया हुआ। इंसान के अंदर कोई ना कोई ऐसी स्किल्स मौजूद होती हैं जिन्हें पॉलिश करके निखार के बाहर लाना ज़रूरी हो जाता है। अल्लाह पाक ने मुझे तालीमी अदारों से नवाजा, जिनमें मैंने हज़ार स्टूडेंट्स को उनके तालीमी अमल से गुजर कर कामयाब इंसान बनने के अमल में मदद की है। कोई भी इंसान जो कामयाबी का ख्वाहिशमंद है, जो ये चाहता है कि वो सक्सेसफुल हो, उसे सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो सेल्फ डिस्कवरी होती है। वो शख्स जो अपने आप को जान नहीं पाता वो किसी और को भी जानने में कामयाब नहीं हो सकता। वो लोग जो सेल्फ डिस्कवरी नहीं करते, जल्द या बदेर उन पे ये चीज़ वाज़ेह हो जाती है कि कामयाबी के लिए, तरक्की के लिए उन्हें अपनी ज़ात की पहचान, अपनी ज़ात की खोज करना बड़ा ज़रूरी हो जाता है। बाज़ औक़ात यूँ तो हम किसी को आइडियलाइज़ करने लग जाते हैं, कुछ लोग उनको कॉपी करने लग जाते हैं और कुछ लोग उनको फॉलो करने लग जाते हैं। अब अगर आप कॉपी करके हूबहू उनका स्टाइल अपना लेते हैं तो इससे बढ़ के आपका अपनी ज़ात पे जुल्म कोई नहीं होगा कि आप जो रियल मी है, जो असली आपकी पहचान है, असली आपकी ज़ात है, उसे या तो कवर कर देते हैं या ज़ाया कर देते हैं। लेकिन अगर आप पर्सनालिटीज़ को या इंस्पिरेशंस को फॉलो करते हैं, आप उनकी तरह काम करने की कोशिश करते हैं, उन जैसी फील्ड्स को अपनाने और उनमें कामयाब होने की कोशिश करते हैं, तो ये एक अच्छा अमल है। सेल्फ डिस्कवरी आपको बताती है आपकी ज़ात के छुपे हुए वो राज, वो ख़जाने जो आपको तरक्की के रास्ते में मदद फराहम करते हैं। मुख्तलिफ़ कौमों ने, मुख्तलिफ़ माशरों ने अपनी ज़िंदगियों के, अपनी लायकी और नालायकी जानने के कुछ पैरामीटर्स बनाए होते हैं। बिल्कुल इसी तरह सेल्फ डिस्कवरी के, खुद शनासी के भी कुछ पैरामीटर्स होते हैं जिनकी बदौलत हम ये जान सकते हैं कि हमारी वीकनेसेस और हमारी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, हम किस काबिल हैं, हम कितने पानी में हैं। और इसका ये फ़ायदा होता है कि दुनिया आपकी कोई भी कीमत लगाए, दुनिया आपको अच्छा या बुरा कहे, जब आप अपनी ज़ात को जान चुके होते हैं, जब आप अपनी शनाख्त कर चुके होते हैं, जब आप अपने बारे में खुद जान चुके होते हैं, तो आप किसी की बात पे एहसास कमतरी या एहसास बरतरी में मुब्तला नहीं होते। कोई आपकी तारीफ़ करता है, आप जान जाते हैं कि ये खुशामद है या आपकी असली सच्ची खरी तारीफ़ है। अगर कोई आपकी बुराई करता है, वो आपको कहता है तुम ऐसे हो, ऐसे हो, ऐसे हो, जब आपने सेल्फ डिस्कवरी की होती है तो आप पूरी तरह से जान जाते हैं कि ये मुझे क्या एहसास कमतरी में मुब्तला कर रहा है, ये मेरा वेल विशर है, ये मुझे राइट बता रहा है या ये मुझे गलत रास्ते पर डालने की कोशिश कर रहा है। खुद शनासी का पहला पैरामीटर ये है कि आप खुद से पूछें क्या मैं अपने आप को जानता हूँ, और इसके लिए आपको अपनी पर्सनैलिटी को, अपनी ज़ात को जानना और खोजना बड़ा ज़रूरी है। मुझे कौन सी बात पसंद है, कौन सी बात नापसंद है, कौन सा ऐसा काम है जो मैं शौक़ से करता हूँ, मेरी आदत क्या है, मेरा बिहेवियर क्या है, अच्छी और बुरी सूरत हाल में मैं कैसा रिएक्ट करता हूँ,
یہ جاننے کہ میری ویلیوز کیا ہیں، میرا اخلاق کیسا ہے، میرے اندر کی کون سی ایسی خصوصیات ہیں، میرے اندر کی کون سی ایسی عادات ہیں، ایسی کون سی سکلز ہیں جو مجھے دوسروں سے منفرد اور ممتاز کرتی ہیں۔ میں تنہائی پسند ہوں یا لوگوں کے ہجوم میں رہنا پسند کرتا ہوں۔ اپنے آپ کو جب تک پوری طرح سے آپ جان نہیں پائیں گے، آپ سامنے والے لوگوں کو، زندگی میں آنے والے لوگوں کو، ان کی باتوں کا، سامنے آنے والے رویوں کا پوری طرح سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ سیلف ڈسکوری کا یہ فائدہ ہے، جب آپ خود کو پوری طرح جان لیتے ہیں، آپ کے سامنے کوئی تعریف کر رہا ہے تو آپ کو پتہ ہوتا ہے یہ میری خوشامد کر رہا ہے یا اصل میں یہ خوبی میرے اندر موجود ہے۔ اور بالکل اسی طرح اگر کوئی آپ کی بد تعریفی کر رہا ہے، آپ میں نقص نکال رہا ہے، عیب نکال رہا ہے، تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ صحیح کہہ رہا ہے، یہ میرا ویل وشر ہے یا یہ مجھے غلط گائیڈ کر رہا ہے۔ سیلف ڈسکوری کا دوسرا پیرامیٹر یہ ہے کہ آپ اپنی بیسک ویلیوز کو جانیں۔ جو ویلیوز ہوتی ہیں وہ انہی اصول و ضوابط پہ بنتی ہیں جن کے مطابق ہم زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں۔ ویلیوز وہ عادات اور کام ہوتے ہیں جنہیں ہم اپنے دل کے قریب رکھتے ہیں۔ یہ وہ کام ہوتے ہیں جن کے کرنے پہ ہم سمجھوتا نہیں کرتے۔ یہ ویلیوز آپ کی زندگی میں رہنما ہوتی ہیں، آپ کو گائیڈ کرتی ہیں۔ یہ آپ کی حکمت عملی ہو سکتی ہے، دانائی ہو سکتی ہے، آپ کا کیئرنگ ہونا ہو سکتا ہے، ڈیووٹیڈ ہونا ہو سکتا ہے۔ یہی ویلیوز جو ہیں وہ آپ کی ٹروتھ فلنس ہو سکتی ہے، آنیسٹی ہو سکتی ہے، آپ کا رسپانسیبل ہونا ہو سکتا ہے، آپ کا باوفا ہونا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری ایسی ویلیوز ہیں جو اپنی پرسنالٹی میں ایڈ کر کے پرسنالٹی کو چار چاند لگائے جا سکتے ہیں۔ یہ وہ ویلیوز ہیں جب آپ ان پہ یقین کرنے لگ جاتے ہیں، جب آپ ان پہ عمل کرنے لگ جاتے ہیں، تو یہ آپ کو کیسے فائدہ دیتی ہیں کہ سامنے والا آپ کے ساتھ کوئی بھی رویہ اپنائے، آپ کے ساتھ کیسا بھی بیہیو کرے، آپ دوسروں کو اپنی ویلیوز کے ساتھ ٹریٹ کرتے ہیں۔ آپ اپنی ویلیوز کو جانتے ہوئے، ان پہ یقین رکھتے ہوئے ہی دنیا کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں۔ سیلف ڈسکوری کا تیسرا پیرامیٹر یہ ہے کہ اپنی فزیکل اور مینٹل سٹرینتھز کا اندازہ کیا جائے۔ اب فزیکل سٹرینتھ کی بات کروں تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں اتنی قوت نہیں ہوتی، اتنی طاقت نہیں ہوتی جتنی ذمہ داریاں وہ خود پہ ڈال لیتے ہیں۔ بہت سارے کاموں سے خود کو اوور لوڈ کر لیتے ہیں اور پھر وہ ان پہ پورا نہیں اتر سکتے۔ اب یا تو وہ بیمار ہو جاتے ہیں یا ایک ایک کر کے اپنی ذمہ داریوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس میں بھی کامیابی حاصل نہیں کر پاتے۔ اسی طرح مینٹل سٹرینتھ کی اگر میں بات کروں تو بندے کو کم از کم یہ پتا ہونا چاہیے کہ میری قوت برداشت کیا ہے، اگر کم ہے تو میں نے اسے کس طرح سے بڑھانا ہے، اور اگر میری قوت برداشت جو ہے وہ بہت شاندار ہے تو مجھے لوگوں کے سامنے یا کس کس بات پہ کس طرح سے قوت برداشت کا مظاہرہ کرنا ہے۔ سیلف ڈسکوری کا چوتھا پیرامیٹر یہ ہے کہ آپ اپنے ڈریمز کو اور گولز کو جانیں۔ ہر وہ آنکھ جو خواب نہیں دیکھتی، وہ آنکھ کبھی کامیابی کا راستہ بھی نہیں دیکھتی۔ ایک خواب نیلسن منڈیلا نے دیکھا تھا، ایک خواب قائد اعظم نے دیکھا تھا، ایک خواب ایدی نے دیکھا تھا۔ ہر وہ آنکھ جو خواب دیکھتی ہے وہ آنکھ نہیں ہوتی جو سوتے میں خواب دیکھتی ہے، وہ آنکھ ہوتی ہے جس کے خواب اسے سونے نہیں دیتے۔ سو ڈریمز دیکھیے ایسے راستوں کے جن پہ آپ چل کے کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور ڈریمز بھی بڑے ہونے چاہیے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم کامیابی حاصل کر لیتے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ہم خواب ہی چھوٹے چھوٹے دیکھتے ہیں۔ ہر وہ خواب جو آپ کو آپ کے مقصد کے قریب کرے، ہر وہ خواب جو آپ کو کامیابی اور ترقی کے راستے پہ چلے، اسے دیکھنا آپ کی ذات کا حق ہے۔ ایسے خوابوں کو ضرور دیکھیے۔ یہ خواب ہی انسان کو اس کی کامیابی اور ترقی کے راستے پہ لے جانے کے لیے ایک موٹیویشن بنتا ہے، وہ اسے راستے میں تنہا نہیں چھوڑتا۔ لیکن صرف خوابوں کو نہ دیکھیے، اپنے خوابوں کو دیکھیے، ان کے گولز بنائیے، ان گولز کو اچیو کرنے کے لیے ایکشن کیجیے، اپنے ایکشنز کو چیک کرتے رہیے، اور اسی طرح سے کامیابی کی جو منازل ہیں ان کو طے کرتے رہیے۔ کامیابی حاصل کرنے کے لیے جو آپ نے مائل سٹونز ترتیب دیے ہیں ان پہ پہنچتے پہنچتے اپنے آپ کا
सेल्फ एनालिसिस करते जाइए और फिर अपना एनालिसिस करने के बाद अपने रास्तों को मज़ीद आसान बनाने के लिए अपने अमल को बेहतर करते जाइए। सेल्फ डिस्कवरी का 5वां पैरामीटर ये है कि आप अपनी पसंद और नापसंद को जानते हो। ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि आपको यही नहीं पता मुझे किन किन रंगों से प्यार है, मुझे किन किन चीज़ों से प्यार है और क्यों प्यार है। कुछ लोग चीज़ों को पसंद करते हैं लेकिन वो उसकी क्यों नहीं जानते। और दुनिया में एक बड़ी तादाद में ऐसे लोग मौजूद हैं जिनकी पसंद नापसंद अपनी नहीं होती, उनको दूसरा जैसा कह देता है ऐसा कर लो तो वो वैसा करना शुरू हो जाते हैं। सेल्फ डिस्कवरी का क्या फ़ायदा है? जब आप अपनी पसंद और नापसंद को का एक मयार बना लेते हैं, एक स्टैंडर्ड सेट कर लेते हैं, फिर आप क्या करते हैं, फिर आप अपने उस स्टैंडर्ड पे यकीन करने लग जाते हैं और उसके बाद आप क्या करते हैं, आप अपने उस स्टैंडर्ड को किसी के भी पसंद नापसंद होने से तब्दील नहीं करते। अगर आपको कोई चीज़ पसंद है, आपको उसकी वाज़ेह क्यों पता होती है। इसी तरह अगर आपको कोई चीज़ नापसंद है तो उसकी क्यों भी आपको वाज़ेह तौर पे पता होती है। सेल्फ डिस्कवरी आपको किसी का मोहताज नहीं करती। सेल्फ डिस्कवरी आपकी अपनी पर्सनालिटी को आपके हाथ में दे देती है कि ये लो, ये तुम हो, ये तुम में खूबियाँ हैं, ये तुम में खामियाँ हैं, ये अच्छाइयाँ हैं, ये एरिया ऑफ डेवलपमेंट है और यूँ तुमने काम करके अपने आप को बेहतर बना के सिर्फ दुनिया के लिए नहीं आखिरत के लिए भी एक अच्छा कामयाब बंदा बनते हुए अल्लाह के पास जाना है। सेल्फ डिस्कवरी का 6वां पैरामीटर ये है कि आप अपनी पर्सनालिटी को तो जज करते रहें लेकिन अपना टाइम दूसरों की पर्सनालिटी को जज करने में, दूसरों को हर वक्त जज करने में, दूसरों पे बात करने में, दूसरे के कामों को देखने में, कौन क्या कर रहा है के तजस्सुस में ज़ाया ना करें। हमारी अपनी पर्सनालिटी में इतने एरियाज़ ऑफ डेवलपमेंट होते हैं, इतने एरियाज़ ऑफ इम्प्रूवमेंट होते हैं कि अगर हम खुद को देखें तो हमारे पास वक्त ना रहे कि हम ये देखें कि कोई क्या कर रहा है। और तजस्सुस, ये जो हमारे पास हमारे अंदर तजस्सुस होता है, कौन क्या कर रहा है, ये कहाँ जा रहा है, उसके घर में कौन आ रहा है, कौन क्या क्या काम कर रहा है, किसकी क्या एक्टिविटीज़ है, कुरान पाक में इसी तजस्सुस से मना फरमाया गया है। वला तजस्ससु, ये जो फरमाया गया ये वही जासूसी है आज हमारी कौम जिसका बहुत बुरी तरह से शिकार है। हम अपने अमाल की बजाय दूसरे के कामों को चेक करने में लगे हैं। हम अपनी कामयाबी की बजाय दूसरे की कामयाबी पे बड़ी नज़र रख रहे हैं। अच्छा वो कितना कामयाब हो गया, उसने क्या क्या रास्ते अपनाए, मैं चेक करता हूँ वो यहाँ तक कैसे पहुँचा, मैं दुनिया को बताऊँगा कि इसने ये शॉर्टकट कैसे लिए। एक ऐसा इंसान जो अपनी ज़ात को डिस्कवर कर चुका होता है वो ऐसे कामों में नहीं पड़ता जो दूसरों की ज़ात को डैमेज करें, नुकसान पहुंचाएं, या उसके पास, कामयाब बंदे के पास इतना वक्त नहीं होता कि वो दूसरों के अंदर मेख निकालने में या कीड़े निकालने में अपना वक्त ज़ाया करे। उसकी अपनी पर्सनैलिटी में ही हर वक्त छोटे छोटे खाने निकले रहते हैं जिनको वो पुर करता रहता है और वो अपने आप को एक परफेक्ट इंसान बनाने की कोशिश में ही अपना वक्त लगाता रहता है। सेल्फ डिस्कवरी का 7वां पैरामीटर ये है कि अपनी पर्सनैलिटी की, अपनी ज़ात की, अपने आप की देखभाल की जाए, इसे केयर किया जाए। अब ये जो केयर है ये जिस्मानी लिहाज से भी करनी है, ये रूहानी लिहाज से भी करनी है, ये कल्बी लिहाज से भी करनी है। हमने अपने दिल का भी ख्याल रखना है कि इसमें इखलाकी बीमारियां, बुराइयां पैदा ना हो। अपने जिस्म का भी ख्याल रखना है, ड्रेसिंग हमारी कैसी हो, हम दिखने में कैसे हो, हमारी लाइफ रूटीन जो है वो इम्प्रेसिव हो, हमारा जो अपनी फ़िज़िक्स का ख्याल रखने का अंदाज़ है जिसमें एक्सरसाइज शामिल है, हमारे पास जो इसमें अच्छी डाइट शामिल है, इन सारी चीज़ों का भी हम ही ने ख्याल रखना है। इसके साथ साथ हमने अपना जो दिल है वो अल्लाह की बारगाह में पेश करके रखना है। हमने अल्लाह से कल्बी लगाओ, कल्बी रुझान रखना ही रखना है। ये आपकी रूह को निखारता है, आपकी अपनी ज़ात को संवारता है, और जो रब के साथ जुड़ा रहता है दुनिया के मैदानों में कभी भी वो नाकाम नहीं होता। और ये वो की टू सक्सेस है जो हमारी सारी सेल्फ डिस्कवरी में बड़ा अहम रोल प्ले करती है। ये वो की टू सक्सेस है जो कामयाबी के रास्तों में हमारे लिए एक मजबूत सहारा है। हमारा
اپنے رب کے ساتھ جڑے رہنا، ہمارا اس کی عبادت کے لیے وقت مقرر کرنا، اس کی عبادت کے وقت اتنی خوشنودی سے اور خشوع و خضوع سے بیٹھنا کہ رب راضی ہو، یہ ہمارا رب کا کوالٹیٹیو ٹائم ہو. سو ہمیں اپنے رب کے لیے اپنی قلب کو، اپنی روح کو، اور دنیا والوں کے لیے اپنے جسمانی اعضاء کو، اپنے باہر کی جو شخصیت ہے اس کو نکھارتے رہنا ہے. سیلف ڈسکوری کا، خود شناسی کا 8واں پیرامیٹر یہ ہے کہ آپ کے تعلقات، آپ کی جو بیٹھک ہے، آپ کے جو اٹھنے بیٹھنے والے لوگ ہیں، آپ کے جو قریبی دوست ہیں، وہ بامانی لوگ ہوں. یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو علم والے ہیں، دانش والے ہیں، ادب والے ہیں. یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جن کا اخلاق اچھا ہے، جو دنیا کو بالکل پازیٹیو نظر سے دیکھتے ہیں، پازیٹیو تھنکر ہیں. یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو لوگوں کے خدمت گزار ہیں، خادم ہیں. یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو دوسروں کے ساتھ فری آف کاسٹ کوئی بھی ان کا کام کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہو سکتے ہیں جو دنیا کی خدمت یا مدد کے لیے ڈیووٹیڈ ہیں. یعنی لوگوں کی، وہ لوگ جن کے پرسنالٹی میں بڑی ہی اچھی اچھی خوبیاں اور باتیں ہوں، اگر آپ ان کے ساتھ رہیں گے تو وہ جو کہا جاتا ہے اپنے آس پاس 5 لوگ جمع کر لیں جیسا آپ بننا چاہتے ہیں، اور پھر آپ انہی جیسا بن جاتے. تو جس شخص کے پاس ایسے 5 لوگ موجود ہوں، اس کی پرسنالٹی میں کیسا نکھار آئے گا. اچھے دوست جو بالکل آپ کے ساتھ سچے ہیں، کھرے ہیں، جو آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں، ان کا کیا فائدہ ہوگا؟ وہ ہمیشہ آپ کے کام پہ اور آپ پہ اعتماد کرتے ہیں، آپ کے کانفیڈنس کو بڑھاتے ہیں، آپ کی خوبیاں آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، ان کو مانتے ہیں، ان کا اعتراف کرتے ہیں، اور آپ کی جو خامیاں ہیں ان کو بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں، وہ بتاتے ہیں تاکہ آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہو اور آپ پہلے سے بہتر ہوں. سو اچھے دوستوں کا بھی انتخاب ضروری ہے اگر ہم کامیابی کے راستوں پہ چلنا چاہتے ہیں. سیلف ڈسکوری ایک مسلسل عمل ہے، ایک سنجیدہ عمل ہے. یہ 1-2 دن کا کام نہیں ہے، یہ ایک ہی بار میں ممکن یا مکمل ہونے والا کام نہیں ہے. بعض اوقات انسان کئی سال لگا کے خود کو کھوجتا ہے، لیکن اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ میری کھوج ابھی نامکمل ہے یا میری کھوج ابھی درست نہیں ہوئی. لیکن جو خود کو نہیں جان پاتا وہ یہ یاد رکھے وہ دنیا کو بھی نہیں جان پائے گا. خود کو بار بار خود شناسی کے عمل سے گزارنے کی کوشش کریں اور یقین رکھیں ایک نہ ایک دن آپ خود کو جان لینے میں کامیاب ہو ہی جائیں گے. سیلف ڈسکوری کیجئے، سیلف ڈیولپمنٹ کیجئے، اور یہ کال یاد رکھیے کسی عظیم انسان کا، یہ کال کہ سیلف ڈسکوری، خود شناسی اپنی بہتری کی طرف پہلا قدم ہے. سو قدم بڑھائیے، چلتے رہیے، اور اس یقین کے ساتھ چلتے رہیے کہ اچھی نیت کے ساتھ جس راستے پہ چلا جاتا ہے اس پہ کامیابی ضرور ملتی ہے. اور اقبال کا یہ شعر یاد رکھیے، اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن.